warm welcome to Zunaira Azhar Official. व्यूअर्स, अरशद शरीफ की मैंने लास्ट वीडियो की थी और पिछले 2 हफ्ते में हालात इतनी तेज़ी से चेंज हुए हैं कि बहुत सोच समझ के बोलना पड़ता है. उसकी वजह ये नहीं है कि कोई हरासमेंट है मुझे या कोई इंटिमिडेशन है या मैं खामोश रहना चाहती हूँ. वजह एक पर्सनल रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर है. ऐसे हालात में जब सारे बहुत चार्ज्ड हैं और बहुत ज़्यादा एग्जैजरेटेड बिहेवियर्स हैं हर तरफ से, सारी पार्टीज़ के, लोगों के भी, गवर्नमेंट के भी, पॉलिटिकल पार्टीज़ के भी, इदारों के भी, उसमें सैनिटी तभी प्रिवेल कर सकती है व्हेन यू टेक अ स्टेप बैक और बड़ी पिक्चर को देखते हुए अपना रोल खुद डिफ़ाइन करें. हर किसी को यही करना चाहिए और सिर्फ इसलिए ना बोलें कि आपने हर रोज़ या तो वीडियो बनानी है या अपनी प्रेजेंस सोशल मीडिया पे शो करनी है, लोगों को दिखानी है, लाइक्स लेने हैं, अपनी वीडियोस वायरल करानी है. ये बहुत छोटी चीज़ें हैं. अगर आप समझते हैं और आप ये क्लेम करते हैं कि आप मुल्क का सोच रहे हैं, तो मुझे नहीं मालूम कि रोज़ाना इतनी वीडियोस 1-1 घंटे बाद, 2-2 घंटे बाद लोग कैसे बना लेते हैं. क्योंकि जो परेशान कुन सूरत हाल इस वक्त वतन अज़ीज़ को दरपेश है, उसमें तो सोचना पड़ता है. तज्ज़िया करना इतना आसान नहीं होता. सारे फैक्ट्स इकट्ठे करके उसमें से अपना एनालिसिस निकालना, रियलिस्टिक एनालिसिस निकालना, उसमें ये भी केयरफुल रहना कि आप किसी भी ऐसी चीज़ को, थ्योरी को हवा तो नहीं दे रहे जो आजकल फैली हुई है, किसी भी वजह से फैली हुई है, लोग उसमें बिलीव भी कर रहे हों. सो वन हैज़ टू बी वेरी केयरफुल. ये भी सच है कि ऐसे हालात आज तक पाकिस्तान में नहीं देखे थे, सुने नहीं थे, कम अज़ कम हमने अपनी उम्र में नहीं सुने थे. लोग ज़ियाउल हक के दौर की बातें करते हैं, बहुत टेरेबल चीज़ें सुनने को मिलती हैं, लेकिन अरशद शरीफ के मर्डर ने एक हिला के रख दिया है, जिसे कहते हैं. और उससे बहुत बड़े सवाल ये खड़े हो गए हैं कि क्या जर्नलिस्ट महफूज हैं, क्या जर्नलिस्ट को छोड़ दें, बोलने वाला, अपने ओपिनियंस का इजहार करने वाला पाकिस्तान में महफूज है. पाकिस्तान से बाहर हर वक्त हमें यही सुनने को मिलता है कि आपके मुल्क में तो आप सेफ़ नहीं हैं, आप कैसे फिर रही हैं यहाँ पर, वापस जाने का भी सोच रही हैं, आपको तो यहीं रह जाना चाहिए. ऐसी ऑफ़र्स भी आती हैं. ये कोई सिर्फ अभी नहीं हो रहा, ये हमेशा से होता चला आ रहा है. जजमेंट कॉल इंसान ने खुद देनी होती है. जो समझते हैं उनको ख़तरा है, अगर वो जाना चाहते हैं, कोई हर्ज नहीं है. मेरा नहीं ख्याल उस पर किसी का मजाक उड़ाना चाहिए या उनको किसी भी तंज का निशाना बनाना चाहिए. हर एक की पर्सनल सर्कमस्टांसेस होते हैं, वो उसे बेहतर समझ सकता है. हाँ, अगर कुछ लोग रहने का फ़ैसला करते हैं, वो भी उनका अपना फ़ैसला है और मैं समझती हूँ कि वक्त ही साबित करता है कि हर एक ने अपने हालात के मुताबिक फ़ैसला लिया होता है. मुझे तो कोई थ्रेट्स नहीं है और मुझे कोई फ़ोन नहीं आया. उसके बावजूद मैं बहुत सोच के बोलती हूँ और तब बोलती हूँ जब मैं किसी कंक्लूजन तक मेंटली पहुँच जाती हूँ. तो इन सारे हालात में जो मेरा सब्जेक्ट भी है, जिस चीज़ पे मैंने सबसे ज़्यादा रिसर्च की है, वो है सिविल मिलिट्री रिलेशंस. और मैं इस नतीजे पे पहुँची हूँ कि हमारे मुल्क का सबसे बड़ा मसला पहले दिन से सिविल मिलिट्री रिलेशंस ही हैं. और आयरॉनिकली ये अब इस स्टेज पे पहुँच गए हैं जहाँ लोग इसकी डायनामिक्स समझे बग़ैर अब सिर्फ रिएक्शन दे रहे हैं. हालात भी उस तरफ लेके गए हैं चीज़ों को, लेकिन जो रिएक्शन आ रहा है उस पर बहुत बात हो रही है कि इंडिया हमारा मजाक उड़ा रहा है. बात यह है कि मजाक तो हम अपना खुद बनवा रहे हैं ना, और जो कुछ हम कर रहे हैं वो सबसे पहले तो हमें खुद सोचना चाहिए. किसी और का मजाक उड़ाना तो बाद में बनता है. 1948 में 1 साल का था पाकिस्तान जब पहली जंग हम पे मुसल्लत हुई. हमें जंग लड़ना पड़ी. और आपको मालूम है जब कोई मुल्क जिस तरीके से मार्ज़ वजूद में हम लोग आए थे, सबसे बड़ी हिस्ट्री की माइग्रेशन थी, लॉजिस्टिक्स हमारे पास नहीं थी, सबको ये हिस्ट्री मालूम है. और कायद आज़म की क़यादत 1 साल से ज़्यादा हमारे साथ नहीं रह सकी, सो हम लीडर लेस पहले दिन से ही हो गए. ऐसे में जंग मुसल्लत कर देना, और वो भी आपके हमसाय ममालिक की तरफ से, आप जंग लड़ लें यही बड़ी बात है. और जो आज़ादी आपने हासिल की थी उसको सस्टेन कर लें यही बड़ी बात है. वो हमने कर ली, लेकिन नतीजा ये हुआ कि जो सबसे ज़्यादा ट्रेंड और सबसे ज़्यादा रिसोर्सफुल इदारा था, उसी ने इस मुल्क को बचाया उस जंग से, और फिर वही इदारा इस मुल्क को लेके चलता रहा.
लीडरशिप, पॉलिटिकल लीडरशिप इवॉल्व उस तरह नहीं की जिस तरह आर्मी एज एन इंस्टीट्यूशन इवॉल्व करता रहा। और क्योंकि आर्मी में एक बड़ा सेट पैटर्न होता है, मॉड्यूल्स बने हुए होते हैं, सिंगल डायरेक्शन में जाना होता है, बहुत सिंप्लीफाई करके मैं चीज़ों को बता रही हूँ, मोटिव और ऑब्जेक्टिव्स बड़े क्लियर होते हैं, तो इसलिए इट्स ईजी कि ऐसे इदारे को हम इवॉल्व करता देखें और जल्दी उसको एक बहुत सक्सेसफुल शक्ल में सामने भी देख लें। कंपेयर टू दैट सिविल ब्यूरोक्रेसी और सिविल गवर्नेंस टाइम लेती है इवॉल्व करने में। चले मान लिया टाइम लेती है, लेकिन कितना टाइम लेती है कि इवॉल्व होने को ही नहीं आ रही। सिविल गवर्नेंस पाकिस्तान में 11 साल से ज़्यादा इन 75 ईयर्स में कायम ही नहीं हुई। इससे आप अंदाज़ा कर लें कि अगर सिविल गवर्नमेंट्स या पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी जगह इतनी स्ट्रॉन्ग होती कि उनकी जगह बन गई होती इस मुल्क में उस इदारे का मुकाबला करने के लिए जो शुरू दिन से एक तरह से सबसे ताकतवर इदारा है, तो उसको कौन रोक सकता था उसकी जगह पे खड़ा रहने से। मतलब साफ जाहिर है कि उन्होंने भी हमेशा कंधा इस्तेमाल किया ताकतवर इदारों का ख़ुद को ताकत में रखने के लिए। नौबत अब यहाँ तक आ गई है कि पाकिस्तान के सिविल मिलिट्री रिलेशन पे इतना लिटरेचर यूएस में, यूके में, यूरोप में लिखा जा चुका है कि अगर आप पढ़ें तो अंदाज़ा होता है कि उनको हमसे ज़्यादा पता है कि पाकिस्तान के सिविल मिलिट्री रिलेशंस मेजर रीज़न है कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आती, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी तो जाहिर है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी नहीं आएगी। एक ऑथर हैं डेविड स्मिथ, जॉर्ज टाउन जर्नल ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस में उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है जिसमें वो कहते हैं कि पाकिस्तान में कूल एस कू मुस्तकिल तौर पे मुसल्लत है। अब इसका उन्होंने जो आगे मतलब बयान किया है वो ये है कि फॉरेन रिलेशंस किन कंट्रीज़ के साथ आपने कैसे रखने हैं, इसके अलावा नेशनल सिक्योरिटी के डिसीजंस, इसके अलावा नेशनल सिक्योरिटी के मैकेनिज़म्स, यानी जब डिज़ास्टर्स आते हैं, क्राइसिस आते हैं, वो मैकेनिज़म्स किसके पास हैं, बजट सबसे बड़ा किसके पास है, मिलिट्री के पास है, और आपका एक डिफैक्टो कंट्रोल एक स्ट्रॉन्ग मिसाइल सिस्टम और न्यूक्लियर प्रोग्राम की वजह से एक सिस्टम पे बन जाता है। जब ये चीज़ें एक इदारे को मैसर आ जाएं, उसके बाद सिविल गवर्नेंस के पास भी नीश या जगह होती है कि वो भी लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड करके एक अपना ऐसा सेक्टर और डोमेन डेवलप कर ले जिसमें आर्मी अपनी जगह अगर बहुत टॉप नॉच इदारा बन के सामने आए तो सिविल गवर्नेंस भी बहुत ज़बरदस्त मुहैया की जा रही हो। हमारे सिविल सेक्टर में लोगों को पार्टीज़ को किसने रोका अच्छे हॉस्पिटल बनाने से, अच्छे स्कूल्स बनाने से, अच्छा करिकुलम डेवलप करने से, या एक अच्छा मॉडल, सिर्फ एक कोई एक सिटी अच्छा ट्रैफिक का मॉडल बना के दिखा देते कि ट्रैफिक कंट्रोल कैसे करना है। सो नेशन बिल्डिंग और सिविल गवर्नेंस में डिलीवरी हुई ही नहीं। और उसके बाद हमने बहुत बहुत ज़्यादा ये सुना कि इंडिया के साथ रिलेशनशिप और कांस्टेंट थ्रेट, और फिर अफ़गानिस्तान हमारे नेबर में, इस सब की वजह से आर्मी का रोल बहुत नुमाया था। ये सारी हकीकतें हैं, इन सब को हम ये नहीं कह सकते कि ये बहाने हैं। हमने ये भी एक रिएक्शन लोगों का सुना है कि ये सारी फजूल बातें हैं, इसकी वजह से आर्मी ने हम पे कंट्रोल रखा हुआ है। अब बात ये है कि ये सारी हकीकतें हैं, और अगर ये सच है या झूठ है, अब एक चीज़ हमारे सामने खुल के आ चुकी है कि हम आज तक अपने सिविल मिलिट्री रिलेशंस को बैलेंस आउट नहीं कर सके। इंडिया हम पे हंसता है, इंडिया हंस सकता है। क्यों हंस सकता है? बिकॉज़ जब हम 1951 में अभी अपने एक वज़ीर आज़म की शहादत को हैंडल कर रहे थे, लेट्स पुट इट दिस वे, उस वक्त तक कांग्रेस अपने मिलिट्री लीडर्स के साथ बैठ के ढेरों सेशंस करने के बाद एक दफ़ा कंक्लूड कर चुकी थी कि सिविल मिलिट्री रिलेशंस इंडिया में कैसे होंगे, आर्मी का क्या किरदार होगा। और वंस दे एग्रीड ऑन दैट, उसके बाद उन्होंने अपना तरक्की का सफ़र शुरू किया और हमारे सामने उसका रिज़ल्ट है। हमने आज तक सिविल मिलिट्री डायलॉग नहीं किया, और हमने वो सिविल मिलिट्री डायलॉग इसलिए नहीं किया बिकॉज़ या तो कोई एक शख्स एक साइड को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, किसी एक वक्त में नवाज शरीफ होते हैं जो अपनी जमात को रिप्रेजेंट करते हुए किसी आर्मी चीफ से बात कर रहे होते हैं, किसी टाइम में पीपल्स पार्टी की जब मोहतरमा ज़िंदा थी तो वो नेगोशिएट कर रही होती थी। इस वक्त इमरान खान हैं,
ان کو گلا شکوا ہے اسٹیبلشمنٹ سے، لیکن ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ نے کلیکٹیولی بیٹھ کے اس چیز کو باقاعدہ ایک مسئلہ سمجھ کے ایک ٹیبل سے کبھی کمیونیکیٹ کرنے کی کوشش نہیں کی ملٹری کے ساتھ کہ ہماری ڈومینز کیا ہیں، کیا موجودہ آئین کو اس کی اصل شکل میں ہی بحال کرنا ہے یا آپ اس میں چینجز چاہتے ہیں. فار ایگزامپل پچھلے 2-3 سال میں 3-4 سال میں رادر اف آئی ایم ناٹ رانگ جو حکومت رہی ہے پی ٹی آئی کی، اس میں ساری جماعتوں نے مل کے ایکسٹینشن دی تھی موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف کو اور ایک لا بنایا. سو جب اگریڈ تھے تو سارے اگریڈ تھے اس پہ، یونانیمسلی اسموتھلی سارا مسئلہ حل ہوا. کیا وہ موقع نہیں تھا کہ اسی وقت بیٹھ کے آپ اپنے حدود و قیود بھی دیکھ لیتے، بات کر لیتے؟ اگر آپ کے پاس اس وقت چیزیں، نواز شریف بھی بہت لیٹ کہتے تھے کہ میرے تو ہاتھ میں ہی کچھ نہیں تھا، اس پہ اس لیے زیادہ غصہ آتا ہے کیونکہ آپ نے 3 دفعہ حکومت کی، 30 ایئرس سے آپ ایک لیڈنگ پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ ہیں. کیا آپ کو ایک دفعہ بھی اختیارات کا استعمال کرنا نہیں آیا؟ یا جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں اس وقت یہ سارے لوگ کیوں نہیں کہتے کہ ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے؟ تو اس وقت مقصد کیا صرف اپنی حکومتیں پروان چڑھانا، اس کی ڈیوریشن لمبی کرنا ہوتا ہے؟ اس وقت آپ کو سب ٹھیک لگتا ہے، سب قبول ہوتا ہے ایز لانگ ایز یو آر دا پرائم منسٹر اور یو آر ان چارج. اور میں یہ ساری پارٹیز کی بات کر رہی ہوں. اور بعد میں سب یہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو کنٹرول ہی نہیں تھا. اور حقیقت یہ ہے کہ سب کے تعلقات گورنمنٹ سے نکلنے کے بعد ہی خراب ہوتے ہیں آرمی سے. آن دی ادر ہینڈ آرمی کو جو نیشنل اکنامک کاؤنسل میں ممبرشپ دی گئی ہے، سیٹ دی گئی ہے، یہ بھی پی ٹی آئی کے دور میں دی گئی ہے. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پیسے مانگ مانگ کے ہمارے آرمی چیف لا رہے ہیں مختلف ملکوں سے. تو آپ نے یہ جگہ کیوں چھوڑی؟ پاکستان کو فائنینشلی یا پاکستان کی اکانومی کو اوپر لے کے جانا سول گورنمنٹ کا کام ہے. یا تو آپ کھل کے کہیں کہ آپ کے ہاتھ سے گیم نکل گئی ہے، یو کانٹ کنٹرول اٹ اینی مور اینڈ یو نیڈ ہیلپ فرام ملٹری، یا پھر آپ یہ کہیں کہ ہم جیسے تیسے بھی کریں گے، ہم کم میں گزارا کریں، ہم زیادہ میں کریں، یہ ہمارا مسئلہ ہے، پلیز یہ ہمیں کرنے دیں، کانسٹیٹیوشنلی یہ ہماری ذمہ داری ہے. سو بیسکلی یو ہیو ٹو کم کلین. آپ کو بہت کھل کے بات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے جب آپ گورنمنٹ میں ہوتے ہیں. اگر ہماری ساری پولیٹیکل پارٹیز نے اپنے اپنے دور میں یہ سب کچھ کیا ہوتا، کھل کے بات کی ہوتی، ہمیں ڈان لیکس کے ذریعے چیزیں نہ پتہ چل رہی ہوتی، براہ راست وزیر اعظم بیٹھ کے بتا رہے ہوتے. اور جب پہلی مرتبہ بندوقوں والے آئے سول سیکٹرز پہ اور سول حکومتوں کو ہٹا کے قبضے کرنے کے لیے، اسی وقت لوگ کھڑے ہو جاتے، تو یہ جو آج خون خرابہ ہو رہا ہے یہ نہ ہوتا. سو ہماری قوم میں بھی ڈسپلن نہیں ہے، ہم بھی تقاضا نہیں کرتے ان چیزوں کا جس کا ہمیں اصل میں کرنا چاہیے. دس از فرسٹ ٹائم ایور کہ ہم بیلٹ باکس کے ذریعے سے ایک پارٹی کو بتا رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. دس از فرسٹ ٹائم ایور. لیکن اس وقت گورنمنٹ تیار نہیں ہے الیکشنز کرانے کو. سو میں نے جیسے شروع میں کہا کہ میں اپنی ذات سے شروع کرتی ہوں کہ جب حالات خراب ہوں تو ایک قدم پیچھے ہٹیں اور بڑی پکچر کو دیکھیں کہ نقصان کس کا ہو رہا ہے. نقصان سراسر پاکستان کا ہو رہا ہے. پولیٹیکل انسٹیبلٹی از لیڈنگ اس نو ویئر. وزیر اعظم شہباز شریف، آئی ایم سوری، آپ کی تو پریزنس فیل ہی نہیں ہوتی. ہمیں لگتا ہی نہیں ہے ہمارا کوئی وزیر اعظم ہے. ہمیں دوسرے تیسرے دن پریسرز سے پتہ چلتا ہے کہ کوئی گورنمنٹ ہے، اور ان پریسرز میں بھی سوائے گالی گلوچ کے کچھ نہیں ہوتا. سیم گوز ٹو زرداری فیملی، جو کہ بھٹو فیملی کہتی ہے اپنے آپ کو. ہمیں صرف پتہ چلتا ہے آپ دوروں پہ ہیں اور آپ بہت اچھے انٹرویوز ضرور ارینج کرا لیتے ہیں اپنے لیے، لیکن ملک کو تو فائدہ نہیں ہو رہا. عمران خان اس وقت جو حقیقی آزادی کا مارچ لے کے نکلے ہیں، میں اس کو سپورٹ کرتی ہوں، اس لیے کہ کبھی نہ کبھی تو کسی نہ کسی نے کھڑے ہونا ہے. اس ملک میں چینج کی بہت ضرورت ہے، اور کوئی صرف یہ وہ والا چینج نہیں ہے جو عمران خان مانگ رہے ہیں. یہ میں وہ بات کر رہی ہوں جو میں اس پولیٹیکل لیڈرشپ کا کہہ رہی تھی کہ یہ بولتے کیوں نہیں ہیں. جب ان کو درپیش ہوتے ہیں مسائل تو یہ کھل کے بولتے کیوں نہیں ہیں. اگر آپ نے آج نام لینے شروع کیے ہیں تو 2022 75 ایئرز ہمیں لگے ہیں جھوٹ یا سچ سننے میں ایک پولیٹیشنز کے منہ سے. ابھی بھی ہمیں یہ نہیں پتا کتنا جھوٹ ہے کتنا سچ ہے. بٹ یس، پیپل ہیو اسپوکن. یہاں پہ آئی ایم 100% شیور. گڈ اور بیڈ ڈیسیجن، پیپل ہیو اسپوکن.
آپ کو لوگوں کو جگہ دینی پڑے گی، اداروں کو بھی اور پولیٹیکل پارٹیز کو بھی لوگوں کو راستہ دینا پڑے گا، یہ ان کا رائٹ ہے، اور ان کا ایک دفعہ کا غلط ڈیسیژن دوسری دفعہ کا تیسری دفعہ کا آپ کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا، بیکاز الٹیمیٹلی جو فورس آف گریوٹی ہے وہ لوگ ہیں، لوگ ہی ڈیسائیڈ کریں اپنے لیے اچھا برا. پولیٹیکل پارٹیز لانچ نہیں ہو سکتی، پولیٹیکل نیریٹیوز لانچ نہیں ہو سکتے، اور کیونکہ ابھی تک لانچ ہوتے آئے ہیں اس لیے شارٹ لیوڈ تھے، اپنی موت آپ مرتے چلے گئے. اب صرف حقیقت سامنے آئے گی. دا ڈے عمران خان از گوئنگ ٹو بی پرائم منسٹر اگین، اس دن سے ان کا احتساب شروع ہوگا. دا ڈے شہباز شریف ہیز ازیومڈ دا گورنمنٹ، اس دن سے ان کا احتساب شروع ہوگا. اس کے علاوہ آپ کتنے بڑے نعرے مارتے ہیں، کتنے لوگ اکٹھے کرتے ہیں اپوزیشن میں بیٹھ کے، یہ کوئی بیرومیٹر نہیں ہے، یہ کوئی گیج نہیں ہے جس پہ چیزیں میئر کی جا سکیں. جس دن ہم نے ڈیلیوری بیسڈ ڈیسیجنز لینے شروع کر دیے ایز پاکستانیز کہ کس گورنمنٹ نے کتنا ڈیلیور کیا ہے فار دا گڈ آف دا پیپل، ہمارے ٹیکسز کے پیسے سے، اس دن چینج آئے گا پاکستان میں. اینڈ یس، پولیٹیکل پارٹیز اینڈ پاکستان آرمی، آپ کو ایک ٹیبل پہ بیٹھنا پڑے گا، اینڈ یو نیڈ ٹو ڈیسائیڈ کہ آپ لوگ فیوچر میں اپنے تعلقات کو اسی طرح لے کے چلنا چاہتے ہیں، یا کسی ایک نے دوسرے کو نیچے دکھانا ہی دکھانا ہے ہر حال میں، اور اس پہ ملک کا جو نقصان ہے وہ بھی بتا دیں کہ اس کی آپ کو پرواہ ہے کہ نہیں ہے، تاکہ ہمیں بھی کھل کے معلوم ہو. ہم لوگ، یا میں ذاتی طور پہ، آرمی کے بغیر ہم سروائیو نہیں کر سکتے. وی آر اے سیکورٹی اسٹیٹ، وی ہیو بیکم اے سیکورٹی اسٹیٹ سنس ڈے ون. یہ ہمارا بہت بہت بیسک ادارہ ہے، اس نے ہمیں ابھی تک ان معاملوں میں سنبھالے رکھا ہے. کووڈ کی اگزامپل لے لیں، فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کو دیکھ لیں آپ، جس طریقے سے انہوں نے کام کی ہے. اس سے پہلے بھی بہت مثالیں ہیں. دس از پروبیبلی ون انسٹیٹیوشن وی کین بی پراؤڈ آف. اور میں اس ادارے کے خلاف جب باتیں سنتی ہوں تو مجھے تو بہت دکھ ہوتا ہے، کیونکہ یہ ادارہ ہمارا ہے، پاکستان کی ہر پولیٹیکل پارٹی ہماری ہے. کوئی بھی ہمارے پہ باہر سے حملہ آور نہیں آیا ہوا، کوئی افغانستان سے نہیں آیا ہوا، کوئی انڈیا سے نہیں آیا ہوا، یہ سارے ہمارے لوگ ہیں. تو پلیز بیٹھ کے ڈائلاگ کریں، اور تھوڑا تھوڑا اگر سارے مل کے رسپانسبلٹی لے لیں، بولنے سے پہلے سوچ لیں، ٹویٹ کرنے سے پہلے سوچ لیں، ویڈیو ریکارڈ کرنے سے پہلے سوچ لیں، میرے خیال ہے کہ کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگے گا ایک اچھا واپسی کا سفر شروع کرنے میں، جو کہ ظاہر ہے ہر حال میں کرنا تو ہے، چاہے ہم آج کریں چاہے 10 دن بعد کریں. سول گورننس از دا اونلی وے فارورڈ. دنیا میں جتنی قومیں ہیں، میں اپنی باقی ویڈیوز میں بھی آپ کو مثالیں دوں گی کہ ایون ہیروشیما ناگاساکی، وہ کنٹریز، وہ شہر جو تباہ ہو گئے تھے، جس میں ہڈیاں تک راکھ بن گئی تھیں، اور جو لوگوں کی ویڈنگ رنگز تھیں ان کو اکٹھا کر کے گنا گیا تھا کہ کتنے لوگ ہیں جو دنیا سے چلے گئے ہیں اس شہر کے. کس طرح ان کے اندر میل نرشمنٹ تھی، ان کے اندر اتنی امیونٹی نہیں تھی کہ ان کی جنریشنز جو پیدا ہو رہی ہیں، اتنا یورینیم اور اتنا وہ جو ایٹامک بام گرا تھا جاپان پہ، اس کے اتنے اثرات تھے کہ نسلیں لگی ہیں، نسل در نسل ان کو اپنی نرشمنٹ کا خیال کرنے میں لگا ہے کہ ایک ہیلدی نیشن بن سکیں. لیکن بن کے کھڑے ہیں. موسٹ پیسفل نیشن، موسٹ ڈیولپڈ نیشن. جرمنی کی مثال آپ کے سامنے ہے، یو کے کی مثال آپ کے سامنے ہے. یو کے نے پتہ نہیں کتنی دفعہ ریسیشن دیکھا ہے. یہ وہ ملک نہیں ہے جیسا یو ایس ہے اکنامک پوائنٹ آف ویو سے. تو آپ، ہر ملک کی اپنی مثال ہوتی ہے، ہر ملک کے اپنے حالات ہوتے ہیں، اور آپ اس کے مطابق چلتے ہیں. لیکن ایک چیز بہرحال کامن ہے کہ زور، زبردستی، لالیسنس اور انسان کو انسان نہ سمجھنا، بیسک ہیومن رائٹس کی دھجیاں اڑا دینا، ان چیزوں کے ساتھ سکسیسفل نیشن بلڈنگ نہیں ہو سکتی، اور اسٹیٹ کرافٹ مینیج نہیں کیا جا سکتا. I'll see you in next video. Till then, خدا حافظ.